पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने हुकूमत के सामने अपने मुतालबात रख दिए हैं और हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात को देखकर थोड़ी सी घबरा सी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये डिमांड की है कि अगर हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए गए और इन मुतालबात को सामने रखकर आगे ना बढ़ा गया तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिविल नाफरमानी की तहरीक को चलाने में अपना हक राय महफूज रखती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको चलाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी जो चार्टर ऑफ डिमांड है वो तहरीरी तौर पर कमेटी के सामने नहीं रखा, अलबत्ता अगले हफ्ते फिर से मीटिंग होने की तवक्को है और अगले हफ्ते में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रहनुमा है वो अडयाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात करेंगे और उस मुलाकात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो तहरीरी चार्टर ऑफ डिमांड है वो हुकूमत के सामने रखेगी। कौन कौन से मुतालबात हैं जिनको देखकर हुकूमत थोड़ी सी घबरा गई है, परेशान हो गई है? क्या हुकूमत अकेले इन मुतालबात को तस्लीम करके आगे बढ़ने में कोई कुव्वत, सकत और ताकत रखती है या फिर हुकूमत को ये किसी से इजाजत लेनी पड़ेगी? ये मुज़ाकरात कहाँ जाते दिखाई दे रहे हैं, इस पर आज हम आपके सामने बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल रखेंगे। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का ये दूसरा दौर था। अभी तक मुज़ाकरात बाकायदा तौर पर आगे इसलिए नहीं बढ़े कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी तक अपने तहरीरी मुतालबात हुकूमत की कमेटी के सामने नहीं रखे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज फिर से अपने मुतालबात को हुकूमती कमेटी के सामने दोहराया है और कहा है कि हमारा मुतालबा है कि साने 9 मई और साने 26 नवंबर की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए ताकि इन वाकयात को असल हकायक सामने लाए जा सके और जो भी जिम्मेदार आए फिर उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बुनियादी और बड़ा मुतालबा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह चुकी हुई है कि वो इस मुतालबे से कतई तौर पर पीछे नहीं हटेगी कि 9 मई की तहकीकात और 26 नवंबर के वाक़े की तहकीकात के लिए एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अहम तरीन एजेंडा और मुतालबा है। दूसरा मुतालबा यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा असीर हैं, जो पाबंद सलासल हैं, उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को रिहा किया जाए। ये वो मुतालबात है, जो सोल मुतालबात है, जो की पॉइंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इन्हीं पर बात आगे बढ़ेगी। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने दीगर मुतालबात भी सामने रखेगी, जैसे 8 फरवरी 2024 का मैंडेट है और बहुत सारी चीजें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के सामने रखेगी। हुकूमत ने इन मुज़ाकरात को तकरीबन इस डिमांड पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डिमांड्स पर अभी तक किसी बड़े रद्द अमल का इजहार नहीं किया, बल्कि हुकूमत ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुतालबात हैं उनको हम देखेंगे और हुकूमत इस पर अपना फैसला करेगी। जो मुश्तरका इलामिया जारी किया गया है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात को थोड़ा हाईलाइट किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात को ऊपर रखा गया है। हुकूमत की जानिब से यह कहा गया है कि हमें इस पर कोई एतराज नहीं है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी अडयाला जेल में बानी चेयरमैन इमरान खान से इजाजत लेती है, इमरान खान के साथ डिस्कस करती है, फिर उसके बाद मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज की मीटिंग में ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो मुकम्मल तौर पर इमरान खान के मैंडेट के साथ इस मीटिंग में बैठे हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये वाज़ेह तौर पर कह चुकी है कि अगर हमारे मुतालबात को मानकर आगे नहीं बढ़ा गया तो फिर 30 जनवरी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिविल नाफरमानी की तहरीक और जो रेमिटेंसेस बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी भेजते हैं उनको मना करने के हवाले से अपना हक राय महफूज रखती है। हुकूमत की कमेटियों में जितने लोग शामिल हैं, लग रहा है कि हुकूमत ने ये चू चू का मुरब्बा बनाया है और हुकूमत ने अपने कुछ लोगों को राजी करने के लिए या फिर उनको इत्तेहादी शो करने के लिए भी इस कमेटियों में शामिल किया है। अब इजाजुल हक साहब का इस कमेटी में क्या काम है? इसके अलावा और बहुत सारे नाम है, मैं किस किस का नाम लूं? बाप पार्टी, उसका क्या काम है भाई? इसके अलावा MQM, उसका क्या काम है? बहरहाल ये एक चूचू का मुरब्बा बनाया हुकूमत ने। हुकूमत इस वक्त अंडर प्रेशर है। ये बात तो तय है कि हुकूमत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बैठकर बात करनी पड़ेगी। इसके अलावा हुकूमत के पास अब कोई रास्ता नहीं है। इमरान खान, जिसको अनाड़ी खिलाड़ी कहा जाता था, उसने घेर घार कर हुकूमत को अपने एजेंडे पर लेकर आए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ये मुज़ाकरात अब तकरीबन अगले हफ्ते से बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएंगे। इमरान खान से चूंकि
مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات نہیں ہو سکی اور اس بات کا امکان ہے کہ آئندہ ہفتے مذاکراتی کمیٹی عمران خان صاحب سے ملاقات کرے گی اور پھر اس کے بعد معاملات آگے بڑھیں گے۔ اصل سوال یہ ہے کہ کیا حکومت اتنی قوت، سکت اور طاقت رکھتی ہے کہ وہ تنہا ان مطالبات پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی نیگوسیشن بڑھا سکے، کسی نتیجہ خیز معاملے کی طرف یہ بڑھ سکے؟ ظاہر ہے 9 مئی میں حکومت اسٹیک ہولڈر نہیں ہے، 9 مئی کے معاملے میں کوئی اور اسٹیک ہولڈر ہے۔ سانحہ 26 نومبر جو ہے اس کے الزامات بھی حکومت سے زیادہ کسی اور پر جاتے ہیں، تو اس لیے وہاں کا آؤٹ پٹ ضروری ہے، اور حکومت اتنی ابھی سکت اور قوت اور طاقت نہیں رکھتی کہ حکومت ان قوتوں کی مرضی منشا کے بغیر یا ان کی مشاورت کے بغیر کوئی بھی قدم اٹھا سکے۔ 20 نومبر کے بعد عالمی صورتحال بھی تبدیل ہوگی اور حکومت پر مزید پریشر آئے گا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کو جس انداز میں مسلسل پابند سلاسل رکھا گیا ہے اور جس طریقے سے انٹرنیشنلی عمران خان کے حق میں آوازیں اٹھی ہیں، وہ یقیناً عمران خان کے فائدے میں جاتی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت مشکلات کا شکار ضرور ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کسی بڑی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ابھی تک نہیں ہوئی۔ جو کہا جا رہا تھا کہ شاید عمران خان جیل میں ہیں، -1 فارمولہ اور بہت ساری چیزیں انڈر ڈسکشن تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے شروع ہوتی ہے اور عمران خان پہ ختم ہو جاتی ہے۔ ہاں، عمران خان جس کو چاہیں گے اس کو جب نومنی کریں گے تو پھر وہی پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین کہلائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان نے اپنے طور پر، ہم اس پہ ایک آنے والے دنوں میں ولاگ رکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان نے پی ٹی آئی کا اپنے بعد ایک نائب مقرر کر دیا ہے کہ خدا نہ کرے عمران خان کی صحت کو کچھ نقصان پہنچتا ہے، عمران خان کو بیمار پڑ جاتے ہیں، عمران خان ریٹائرمنٹ لے لیتے ہیں، کچھ بھی ہو جاتا ہے، تو عمران خان کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا بانی چیئرمین کون ہوگا؟ یعنی کہ بانی چیئرمین تو عمران خان ہی رہیں گے، پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین کون ہوگا، اس پر ہم آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ بڑی اہم ترین گفتگو رکھیں گے۔ لیکن ابھی تک تو یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے پھوڑنے کی جتنی کوششیں تھیں وہ ساری کی ساری ناکام ہو گئی ہیں، اور انہی ناکامیوں کو دیکھ کر اب ٹیبل ٹاک کا فیصلہ حکومت نے کیا ہے۔ ظاہر حکومت انڈر پریشر آئی، سول نافرمانی کی تحریک کے بعد جب ریمیٹنسز روکنے کی بات آئی تو حکومت پر اچھا خاصا پریشر آیا۔ اب اس پریشر کے بغیر حکومت آگے کیسے بڑھے گی؟ یقیناً اب عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر کسی نہ کسی معاملے پر نیگوسیشنز کرنی پڑے گی۔ جو ملزمان تھے جن کو سزائیں ہوئی تھی ملٹری کورٹ سے، تقریباً 19 سے زائد ملزمان کی سزا انسانی ہمدردیوں کی بنیاد پر معاف کی گئی ہے، اور ISPR کی جانب سے اس کا مکمل تفصیلات بھی فراہم کی گئی ہیں کہ کن کن ملزمان کی جن کو سزا ہوئی تھی، جو مجرم قرار پائے تھے، ان کی سزائیں معاف کر دی گئی ہیں۔ یہ وہ ملزمان تھے جن کو ملٹری کورٹ سے سزائیں سنائی گئی تھی، جس میں 2 سال بھی تھی، 6 سال بھی تھی اور اس سے زیادہ بھی تھی، لیکن پاکستان کی جو ملٹری کورٹس ہیں، یہ پاکستان کی جو ISPR ہے، پاکستان کی مسلح افواج کی ترجمان ISPR، اس کے مطابق جن ملزمان کو یا مجرمان کو معاف کیا گیا ہے انہوں نے رحم کی اپیل، رحم کی پٹیشنز فائل کی تھی، اور پیورلی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اور رحم کرتے ہوئے ان ملزمان کو یا ان مجرمان کو معاف کیا گیا ہے، اور ان کی گریجولی ان کی رہائی کا سلسلہ بھی اب شروع ہو جائے گا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے معاملات تھوڑے بہتر ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کہاں تک جاتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جس اسٹانس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، ابھی تک عمران خان اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹے۔ ظاہر ہے یہ کہیں پر ایسا معاملہ تو آنا ہے کہ کہیں پر کچھ عمران خان پیچھے ہٹیں گے، کچھ دیگر قوتیں آگے پاؤں بڑھائیں گی، کچھ دیگر قوتیں پیچھے ہٹیں گی، عمران خان آگے بڑھیں گے، تو یہ ایک اتفاق رائے کے ساتھ معاملہ طے پانا ہے۔ بہرحال بہت ساری چیزیں کورٹ آف لاء میں بھی جانی ہیں۔ البتہ یہ بات حوصلہ افزا ہے کہ حکومت اس وقت عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کرنا چاہ رہی ہے، اور مذاکرات میں سنجیدہ بھی ہے، چونکہ اگر حکومت مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہوتی تو پھر جو معیشت میں ظاہر ہے جو IMF سے پیسے ملے ہیں اس کی وجہ سے تھوڑی معیشت میں جان آئی ہے، پتہ نہیں کیوں الفاظ کا گورکھ دھندا کھول کر ہمارے ساتھ یا عام لوگوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ کوئی باہر سے بیرونی ممالک سے سرمایہ کاری نہیں آئی، کوئی بڑی سرمایہ کاری نہیں آئی، کس بنیاد پر؟ یا ہمارے کوئی جو برآمدات ہیں وہ بڑی ہیں، کس بنیاد پر ہماری اکانومی بہتر ہوئی ہے؟ ہماری اکانومی اس لیے بہتر ہوئی ہے کہ ہمیں جو IMF سے پیسے ملے تھے وہ تھوڑے سے آئے ہیں، پھر اس کے بعد کچھ حکومت نے بھی یقیناً اخراجات کم کیے، تو تھوڑی سی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ اگر اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف اپنے جو بیرون ملک مقیم پاکستانی ہیں ان کو عمران خان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ جب تک میرے ساتھ مذاکرات نہیں کیے جاتے یا ہمیں انصاف فراہم نہیں کیا جاتا
आप रेमिटेंसेस ना भेजें, अगर भेजें भी तो कम से कम मिनिमाइज भेजें, ताकि आपकी जो पीछे फैमिलीज हैं वो मुतासर ना हो। अगर ऐसा होता है तो फिर जो मुल्की मईशत है उसको अच्छा खासा धचका लग सकता है। तो हुकूमत इस वक्त बिल्कुल कमजोर पांव पर खड़ी हुई है, कमजोर पिच पर मौजूद है हुकूमत। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने बेहतर वक्त में बेहतर पॉलिटिकल स्ट्रोक खेले हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल पोजीशन भी मजबूत हुई है। अवामी सतह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक वाज़ेह और खुली हिमायत हासिल है पाकिस्तान के अवाम की। गो के हुकूमत ने बड़ी कोशिश की है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ग्राफ है वो नीचे नहीं आया, बल्कि इमरान खान जहां पर खड़े थे वहीं पर खड़े हैं। और अब इमरान खान अगर रिहा होते हैं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकना भी मुश्किल होगा। बहरहाल देखते हैं कि आने वाले दिनों में मामला किस तरफ जाते हैं। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि ये मुज़ाकरात किसी न किसी नतीजे तक जरूर पहुंचे। अगर नहीं पहुंचेंगे तो फिर हुकूमत एक कड़े मुश्किल हालात का सामना करने के लिए खुद को तैयार रखे। हमारी वीडियो आप कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बटन दबाएं ताकि जो भी मेरी वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।